बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 जनवरी 2025 रोज़ बोध 15 रजब बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना की जानब से शाम से मुतल्लिक वज़ारती इजलास के नताइज की तारीफ। सऊदी काबीना ने दारुल हुकूमत में शाम के मुस्तकबिल के हवाले से होने वाले वज़ारती इजलास के नताइज को सराहा है। काबीना का इजलास मंगल को रियाद में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें शाम के हवाले से मुनक़्क़दा वज़ारती इजलासों में वसी पैमाने पर बैनुल-अक़वामी शिरकत की तारीफ़ की गई, जिसका मकसद शामी अवाम की इंसानी और मुआशी सपोर्ट के अलावा शाम को अबूरी दौर में तमाम शहरियों के लिए एक मुत्तहिद, खुद मुख्तार और महफूज मुल्क के तौर पर तमीर नौ में मदद करना है। पैसेंजर विदाउट लगेज। सऊदी अरब में आज़मीन हज के लिए एक और सहूलत। सऊदी सिविल एविएशन ने आज़मीन हज को नई और मुनफरद सहूलत करने के लिए वज़ारत हज और उम्रा के साथ एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। पैसेंजर विदाउट लगेज सामान के बगैर मुसाफिर के उन्वान से आज़मीन हज के लिए फ्राहम की जाने वाली सहूलत का ऐलान हज कॉन्फ्रेंस और नुमाइश 2025 में किया गया। इस मौके पर नायब गवर्नर मक्का मुकर्रमा शहजादा सऊद बिन मिशाल बिन अब्दुल अजीज़ भी मौजूद थे। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा और सिविल एविएशन के माबैन तय पाने वाले अमूर का मकसद आज़मीन को सऊदी अरब से वापसी पर यह सहूलत देना है, जिसके ज़रिए वो अपना सामान एयरपोर्ट जाने से पहले ही मुतल्लिका हज ऑपरेटर के नुमाइंदे के हवाले कर देंगे। आज़मीन के रहायशी मकामात से सामान की एयरपोर्ट मुंतकली के तमाम अमूर मुनज़्ज़म अंदाज में मुकम्मल किए जाएंगे। हज टूर ऑपरेटर्स सामान को वसूल करने के बाद उन पर टैग लगाने का जिम्मेदार होगा, जिसके बाद एयरपोर्ट पहुँचाने की जिम्मेदारी भी इदारे की होगी। इस सहूलत से हाजियों को एयरपोर्ट पर सामान की हैंडलिंग की दुश्वारी नहीं होगी और वो आराम से बगैर बैग्स और इजाफी सामान के मुकर्रर वक्त पर एयरपोर्ट पहुंच सकेंगे। मादनियात के शोबे में सरमायाकारी के लिए $6 ट्रिलियन दरकार। सऊदी वज़ीर सनअत और मादनी वसाइल बंदर अल खलीफ ने कहा, दुनिया को मादनियात के शोबे में 10 साल के लिए सरमायाकारी के लिए $6 ट्रिलियन दरकार है। अल इक्तसादी के मुताबिक रियाद में बैनुल-अक़वामी कानूनी कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने मज़ीद कहा, आलमी सतह पर मादनियात की बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए बैनुल-अक़वामी ताउन ज़रूरी है। कॉन्फ्रेंस में 90 ममालिक के नुमाइंदों ने शिरकत की, जिनमें G20 के 16 ममालिक भी शामिल हैं। इजलास में 50 वज़रा, 13 नायब वज़ीर और 50 आलमी इदारों के सरकारी और जो गैर सरकारी आला ओहदेदारान थे, उन्होंने शिरकत की है। पुर्तगाल की 250 कंपनियां सऊदी मार्केट में आने के लिए तैयार। पुर्तगाल की 250 कंपनियां सऊदी अरब में सरमायाकारी करने के लिए तैयार हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक पुर्तगाल बिजनेस कौंसिल ने कंपनियों के नुमाइंदगान और जिम्मेदारान के लिए खुसूसी वर्कशॉप उसका एहतमाम किया है। कौंसल ने कहा है कि आर्मी कंपनियां उनके जो इलाकाई दफ्तर हैं उनको रियाद में खोलने का वो कहा गया है और उसमें तो बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो मार्केट में उसे फ़ायदा उठाया जाएगा। वर्कशॉप्स में गैर मुल्की कंपनियों को हुकूमत की तरफ से फ्राहम करदा जो सहूलियात हैं उनके बारे में आगाह किया गया। इसके अलावा सरकारी सरमायाकारों के इकामे के फ़वाइद और खसूसियात के अलावा गैर मुल्की सरमायाकारों के जो तहफ़्फ़ुज़ हैं उस हवाले से भी उनको आगाह किया गया है। असीर बहर अहमर की साहली पट्टी पर मछली की पैदावार में गैर मामूली इजाफा। सऊदी अरब में असीर में धूप की किरणों से चमकती बहर अहमर की खूबसूरत साहली पट्टी में मछली की पैदावार में गैर मामूली इजाफे ने मछेरों और शौकीन माही गिरों के लिए अहम मुकाम बना दिया है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वास के मुताबिक गुज़श्ता साल असीर के इलाके में मछली की सालाना पैदावार 4000 टन से ज़्यादा रिकॉर्ड की गई, जिसकी मालियत 15.5 करोड़ रियाल से ज़्यादा थी। इलाके में मछली की पैदावार में इजाफा सऊदी वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत के ज़रिए समुद्री हयात की बका और नशोनुमा के लिए नाफिज किए गए इक़दाम और बेहतर प्रोग्रामों का नतीजा है। वज़ारत ज़राअत में असीर रीजन के डायरेक्टर अहमद अल मजाहिल ने कहा है कि असीर के साहली इलाके सऊदी अरब के अहम इक़्तिसादी असासे हैं, जहाँ समुद्री माहौल की लाजवाल दौलत और आला इक़साम की मछली के ज़खायर मौजूद हैं। अहमद अल मजाहिल ने बताया कि वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत की असीर ब्रांच ने आइंदा 3 सालों में मछली की सालाना पैदावार 6000 टन तक बढ़ाने का टारगेट रखा है, जिसकी मालियत 16.5 करोड़ रियाल हो सकती है। माहीगिरी की सनत के फ़रोग़ के लिए सरकारी हमायत के हवाले से डायरेक्टर ने बताया कि
بحر احمر سے مچھلی پکڑنے کے لیے اسیر کی ساحلی پٹی پر اس وقت 126 ماہی گیر کشتیاں موجود ہیں۔ ذاتی کشتیوں کے ذریعے مچھلی پکڑنے والے سعودی ماہی گیروں کی مدد بھی فراہم کی جاتی ہے اور جلد ہی سعودی ماہی گیروں کو 35 جو کشتیاں ہیں وہ بھی تقسیم کی جائیں گی۔ ایشین گیمز 2026 کے لیے سعودی جاپان تعاون پر تبادلہ خیال۔ سعودی اولمپک اور پیرا اولمپک کمیٹی کے نمائندوں نے جاپان کے پارلیمانی نائب وزیر خارجہ ہساشی ماسوتومو توتو سے ریاض میں ملاقات کے دوران ایشین گیمز 2026 کے انعقاد کے منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کے مطابق گزشتہ دن عرب نیوز نے جاپان کی رپورٹ میں بتایا کہ 2026 میں 20ویں ایشین گیمز اور 5ویں ایشین پیرا گیمز جو ہے وہ جاپان کے شہر جو نگویا ہے اس میں جو ہے منعقد کیے جائیں گے۔ سعودی اولمپک اور پیرا اولمپک کمیٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اور سیکرٹری جنرل عبدالعزیز بن احمد باشین نے تنظیم کے ہیڈ کوارٹر ریاض میں ہونے والی اس ملاقات میں شرکت کی۔ عہدیداروں نے ایشین گیمز 2026 میں سعودی عرب کے کھیلوں کے وفد کی شرکت کو آسان بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی عرب اور جاپان کے درمیان تعاون اس وقت مزید مضبوط جو ہے وہ ہوا جب 2024 کے پیرس اولمپکس کے موقع پر سعودی اولمپک اور پیرا اولمپک کمیٹی اور جاپانی اولمپک کمیٹی کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ حج کے ساتھ ہمارا تعلق محض مادی نہیں، ریاستی سلامتی کے ترجمان ریاستی سلامتی کے ترجمان کرنل ترکی الحربی نے کہا ہے کہ سعودی عرب نے کبھی بھی حج یا بیت اللہ الحرام کے ساتھ اپنے تعلق کو محض مادی ضروریات کی فراہمی اور تحفظ تک نہیں سمجھا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق حج کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا، حج اور مسجد الحرم کے ساتھ ہمارا تعلق انتہائی بلند اور مقدس ہے اور بڑی معنویت رکھتا ہے۔ ریاستی سلامتی کے ترجمان نے کہا، سعودی عرب مقدس سرزمین کو مسلمان عالم کے لیے جو ہے امن اور ہم آہنگی کے مرکز کے طور پر جو ہے وہ دیکھتا ہے۔ ہم حج کو ایسی عبادت سمجھتے ہیں جو انتہائی تقدس کے ماحول میں انجام دی جاتی ہے۔ اس تقدس کے محفوظ اور اس کو برقرار رکھنے کے لیے مضبوط اور محتاط حفاظتی نظام ضروری ہے جو حاجیوں کے امن اور سکون کو یقینی بنانے کا ضامن ہو۔ کنگ عبداللہ رائل ریزرو میں نئے خطرے سے دوچار رینگنے والے جانوروں کی دریافت۔ کنگ عبداللہ رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے شائع ہونے والے میگزین میں جو ہے جاری کردہ ایک نئی سائنسی ریسرچ نے اپنے قیام کے بعد سے جو ریزرو میں رینگنے والے جانوروں کی پہلی ڈیٹیل لسٹ جو ہے وہ شائع کی ہے، جو کہ اتھارٹی کی ایک نئی سائنسی کامیابی ہے۔ جیسا کہ لسٹ میں 1555 فیلڈ مشاہدات کے ذریعے رینگنے والے جانوروں کی 31 اقسام کی رجسٹریشن کی گئی ہے، جس میں چھپکلیوں کی 25 اقسام اور سانپوں کی 6 اقسام شامل تھیں، اور پہلی بار 3 نئی نسلوں کی جو ہے شناخت ہوئی ہے۔ ریزرو میں معلوم نئے رینگنے والے جانوروں کی جو کل تعداد ہے وہ 34 تک پہنچ گئی ہے۔ جنرل اتھارٹی برائے شماریات نے سعودی عرب میں سیاحتی اداروں کے اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جس میں ہوٹلوں کے کمرے کی 2024 میں اوسطاً جو کرایہ تھا ایک دن کا 725.50 سعودی ریال تھا، یعنی 2024 کی دوسری سہ ماہی کے دوران تقریباً 190 امریکی ڈالر 2023 کی اسی کے مقابلے میں 0.4% کی جو ہے کمی رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جو سروسز اپارٹمنٹ یا جو فرنشڈ اپارٹمنٹس ہیں اس میں 254.3 سعودی ریال کی جو دیکھے گئے ہے کرایہ پر ڈے کے حساب سے۔ ریاض پبلک اتھارٹی نے ریاض میٹرو پروجیکٹ کے اندر 5 نئے اسٹیشنز کو چلانے کا اعلان کیا ہے، جس میں بلو راستے میں شامل کیے گئے اسٹیشن میں الورد 2، دی نیشنل میوزیم اور البتھا شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اورنج روٹ پر 2 اسٹیشن زہرت البدایہ اور علم جرادیہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے۔ ریاض میٹرو پروجیکٹ 85 اسٹیشن پر مشتمل ہے، جس میں جدید انجینئرنگ ڈیزائن والے 4 اہم اسٹیشن شامل ہیں۔ روبوٹ لیور ٹرانسپلانٹیشن پر سعودی تحقیقی مرکز کا مقالہ 10 بااثر مقالوں میں شامل۔ امریکن سوسائٹی فار آرگن ٹرانسپلانٹ نے کنگ فیصل اسپیشلسٹ ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر کی جانب سے روبوٹ کے ذریعے لیور ٹرانسپلانٹ پر کرائے گئے ایک تحقیقی مقالہ کو 2024 کے 10 سب سے بااثر جو ہے تحقیقی مقالوں میں شامل کیا ہے۔ یہ پیش رفت سعودی ماہرین کی کامیابی اور اعضاء کی پیوند کاری کے میدان میں سعودی عرب کی جو پوزیشن ہے اس کو مزید مستحکم کر رہی ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کریں گے ہم پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 49 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 30 پیسے،
तहवील रांची 73 रुपये और 36 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 73 रुपये 68 पैसे, मनीग्राम 73 रुपये 30 पैसे, इंजाज बैंक 73 रुपये 33 पैसे, इंडिया के लिए फौरी बैंक 22 रुपये 72 पैसे, STC पे 22 रुपये 60 पैसे, तहवील रांची 22 रुपये 62 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 74 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 52 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये और 49 पैसे दे रहा है। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।